बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 5th। टॉपिक बाबा गुलाम शाह बादशाह। सब्जेक्ट उर्दू। बच्चों उर्दूस मुतलिक टॉपिक पढ़ान बाबा गुलाम शाह बादशाह रहमतुल्लाहि अलैह तो अमुक मजीद हिस्स पढ़ो रात पोर अम मजन पैरा आज पढ़ो यम जाय पे ब्रोट कुन रात पोर बाबा गुलाम शाह बादशाह अम्स क्या असली नाव सैयद गुलाम अली शाह। रावलपिंडी मज सैदा गाम तत जामत 1733 ईस्वीस मज खानदान बड़ यह नेक खानदान शरीफ खानदान मज यह जामुत तो वालिद सबस नाव सैयद मोहम्मद इदरीस तो बचपन पे दीनी तो रूहानी मामलातन कुन अमिस जोन ज्यादा पानस तो यह आव सैयद अब्दुल लतीफ़ इमाम इमाम बरी सद नाव सत मशहूर तम सद तरबियत मज सोजन तो पीर मुर्शिद सन तमाम हुक्म तमील करान कर वतन पे पन्ने वतन पे सफर हिजरत शुरू तो वोत शाहदरा शरीफ 1767 ईस्वीस मज। आज पढ़ो अम ब्रोट कुन शाहदरा शरीफ में वोत क्या क्या कोर यमो। शाहदरा शरीफ रियासत जम्मू कश्मीर के सरहदी ज़िले राजौरी के ऐन शुमाल में एक कस्बा है। सतह समंदर से इस मुकाम की बुलंदी 5700 फुट है। रियासत की सरमाई राजधानी जम्मू से इस मुकाम की मसाफत 181 किलोमीटर है। दो पुख्ता सड़कों को शाहदरा शरीफ तक रसाई दी गई है। एक सड़क पुंछ और सुरनकोट की तरफ से डेरा गली और थाना मंडी से होते हुए शाहदरा शरीफ पहुंचती है। दूसरी सड़क जम्मू से राजौरी और राजौरी से थाना मंडी होते हुए शाहदरा शरीफ पहुंच जाती है। जम्मू से शाहदरा शरीफ का रास्ता ज़ायरीन को पहाड़ी सिलसिले के दिलकश मंजर से महजूज करता है। शुमाल में डेरा गली, चमरेटर गली और नेज़ा पहाड़ हसीन मंजर पेश करते हैं। इसी इलाके से बाबा साहिब अलैहिर्रहमा राजौरी में दाखिल हुए थे। यहाँ का हर मौसम लाजवाब और दिलपजीर होता है। फितरत की रंगारंगियों से माला माल इलाके के मनाजर देखने के लायक हैं। ज़ियारत शरीफ का सब्ज़ रंग का गुंबद अंगूठी के नगीने की तरह चमकता हुआ नज़र आता है। ज़ियारत के आसपास 250 कनाल अराजी है। रियासती महकमा सयाहत ने इस इलाके को सयाहों और ज़ायरीन के लिए बाइस कशिश बनाया है। ज़ियारत के क़ुर्ब जवार में ज़ायरीन के लिए लंगर खाना, मेहमान खाना और चंद इमारतें तामीर की गई हैं। एक छोटा सा बाज़ार भी है। बाबा गुलाम शाह बादशाह ने 1767 ता 1808 ईस्वी का अरसा शाहदरा शरीफ में इबादत व रियाजत में गुजारा। आपने 1808 ईस्वी में इंतकाल फरमाया। आपने मुतअद्दिद करामतें ज़ाहिर की। बिला इम्तियाज़ मजहब व मिलत दूर दूर से लोग यहाँ आते हैं और रूहानी फैज़ हासिल करते हैं। बाबा गुलाम शाह बादशाह के नाम पर धंवर राजौरी में एक यूनिवर्सिटी कायम की गई जहाँ जदीद तकाज़ों के मुताबिक मुख्तलिफ साइंसी और तकनीकी मज़ामीन की तालीम दी जा रही है। तो ये जो शाहदरा शरीफ है बच्चों, ये शाहदरा शरीफ यह रियासत जम्मू कश्मीर किस सरहदी ज़िले राजौरी अत शुमालस मज वाक़ा। यह कस्बा शाहदरा शरीफ शाहदरा कस्बा यह राजौरी मजन राजौरी सरहदी ज़िले अच्छी वाक़ा। सतह समंदर निशन अमिच बुलंदी 5700 फुट। रियासत सरमाई राजधानी जम्मू तो अम जाय पे अतमत शाहदरा शरीफ तमत 161 किलोमीटर दूर। पुख्त सड़क शाहदरा शरीफस तमत वातान। अख सड़क गसान पुंछ पे सुरनकोट, सुरनकोट किन गसान डेरा गली तो थाना मंडी किन वातान शाहदरा शरीफ। ब्याक सड़क गसान जम पे राजौरी तो राजौरी पे गसान थाना मंडी। गो जो वत गसान अख गसान पुंछ किन ब्याक गसान राजौरी किन। जम्मू से शाहदरा शरीफ का रास्ता इस जम पे शाहदरा शरीफ कुन वत यह ज़ायरीन और अत ज़ियारतस पे हाजिरी दिन। पहाड़ी सिलसिले के दिलकश मनाजर वुचत अपर रोजान पकान। पहाड़ी सिलसिलो पहाड़ी सिलसिल अमो पहाड़ी सिलसिलों किन वत और तो शुमाल की तरफ डेरा गली, चमरेटर गली तो नेज़ पहाड़ शुमाल साइड। हम हसा बड़ हसीन मंजर पेश कर, बड़ खूबसूरत मंजर पेश कर। तो अथ इलाकस मजन
امی علاقہ کن بابا صاحب راجوری مز داخل گومت یہ چمریٹر گلی نیز پہاڑ امی وتہ کن امی علاقہ کن ووتمت یہ راجوری تو اتیک موسم اس یہ شاہدرہ شریف راجوری دپان اتیک موسم یہ ہسا بڑ لاجواب تو دل پذیر تو فطرت کی رنگا رنگیوں سے مالا مال علاقے کے مناظر دیکھنے کے لائق ہیں دپان بڑ وچن لائق علاقہ یہ بڑ خوبصورت علاقہ یہ بڑ ایسے نظارہ اتک وچن لائق تو زیارت شریف اس دپان امیک اس یہ گنبد اس ات پہ بام یہ ہسا سبز رنگک یت پٲٹھۍ زن أکِس واجہ مز آسان لٲگِتھ سُہ کرانٛکھ نگینے کی طرح چمکتا ہوا نظر آتا ہے امیک یہ گنبد زیارتس آس پاس ہسا 250 کنال اراضی یعنی زمین تو ریاستی محکمہ سیاحت اس یمو ہسا اتہ زائرین خاطر بڑ دلکش بنومت یم 250 کنال ات اند اند کیا کورمت زیارت کے قرب جوار میں ات اند پک نزدیک نزدیک بنومت لنگر خان بنومت مہمان خان بنومت لنگر خان یہ کھین چینک انتظام مہمان خان یہ روزنک انتظام بیٚیہِ چھِ عمارت بنائمژ تو بیٚیہِ اخ لۄکُٹ اخ بازر اخ اتہِ بابا غلام شاہ بادشاہ 1767 عیسوی پٮ۪ٹھ 1808 عیسوی تامت اتہِ روٗد ات شاہدرہ شریفس منٛز یہ ہسا روٗد اتہِ عبادت تہٕ ریاضت کران خداے سٕنٛز عبادت کران اتہِ تو یمو ہسا گئی 1808 عیسویس من کور یمو یم دنیا انتقال تہذ مختلف متعدد گئی کئی ایک یا زیادہ کرامات ہیں تمو کرمژ کرامژ ہائمژ بلا امتیاز مذہب ملت بغیر کن مذہب ستن کانٛہہ تہِ دشمنی کانٛہہ تہِ ایسا یہ بُرٕ ورتاو کرنہٕ ورٲے دور دور بلا امتیاز مذہب ملت بغیر کن مذہب یعنی زِ کہ اتہِ چھِ باقیو مذہبو پٮ۪ٹھ تہِ لوٗکھ اور یِوان اتہِ چھُنہٕ تِم مذہبُک کانٛہہ ایسا یہ پابندی تمن روزان کینٛہہ زِ أسۍ چھِ بیٚیہِ کُنہِ مذہبٕکۍ تِم چھِ روزان اور کمہِ خٲطرٕ یِوان دور دور سے لوگ یہاں آتے ہیں روحانی فیصل حاصل کرنے کے لیے تو روحانی فیض حاصل کرنے خاطر چھُ اور دوٗرِ پٮ۪ٹھ لوٗکھ یِوان بغٲر کُنہِ امتیاز مذہب ملت بابا غلام شاہ بادشاہ تہٕ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ چھُ ڈھونٛر راجوری منٛز اکھ یونیورسٹی آمٕژ بناونہٕ یتھ أسۍ بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی ونان چھِ یُس جدید نَیو ٹیکنالجی مطابق سائنس تہٕ تکنیکی مضامین مز تعلیٖم چھِ یِوان دِنہٕ ییٚتہِ زن سائنسی مضامین تہٕ ٹیکنالجی ہٕنٛدٮ۪ن مضامینن مز اتہِ تعلیٖم دِوان چھِ یِوان چھِ دِنہٕ وٕنکیٚنس بچن یہ چھُ بچو فوٹوگراف یونیورسٹی ہُنٛد یتھ أسۍ ونان چھِ بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی سُہ چھُ اہنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ آمٕژ راجوری منٛز تعمیٖر کرنہٕ